फैसल वाडा साहब, अस्सलाम वालेकुम। वाडा साहब, यस, वंस अगेन जो आपने बात की है वैसा हुआ है, लेकिन अब क्या होने जा रहा है? विल दिस बी इन एनी वे कनेक्टेड टू 9 मई? बहुत शुक्रिया फरिया साहबा। देखिए, सबसे पहले तो फरिया साहबा, मैं कई महीनों सालों से बोल रहा था कि आप वेट करें, मैं नाम इसलिए नहीं देता, खास बोलता हूँ क्यों कार्रवाई होने जा रही है और मेरी इंटरफेरेंस हो जाएगी। तो अब तो कौम को पता चल गया है कि अल्लाह की मेहरबानी ये बात भी ठीक साबित हुई। मैंने आप ही के शो पे और बाकी चैनल में कहा था कि रिजर्व सीट्स के ऊपर नेशनल असेंबली खड़ी होगी, सेनेट खड़ी होगी और प्रेसिडेंट खड़ा होगा। मैंने कहा था, वो हुआ। मैं मुल्क से बाहर हूँ अनफॉर्चुनेटली। मैंने आपको कहा था अगस्त और सितंबर सर्दियों का मौसम होता है इस्लामाबाद में, लेकिन सियासत गर्म हो जाएगी, और वो एग्जैक्टली ऐसा हुआ और अब मजीद गर्म होने जा रही है। नंबर 1। नंबर 2 ये कि फैज हमीद के साथ एक पूरा गैंग ने ऑपरेट किया, जिसमें बानी, पीटीआई और पीटीआई और कुछ आइनों का कानून के जो ठेकेदार और उसके सरचश्मा बनने में, उन सब की ठेकेदारी के साथ गैंग ने ऑपरेट किया। इसमें मुल्क को नुकसान किया गया, मुल्क के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी प्लान की गई है, मुल्क के साथ साथ अदारे को नुकसान पहुंचाया गया, सियासत को नुकसान पहुंचाया गया है, रियासत को नुकसान पहुंचाया गया है, डेमोक्रेसी को नुकसान पहुंचाया गया है, फाइनेंशियल करप्शन आई है। तो ये सारी चीजें और धरनों के दौरान जो फोन कॉल अंदर आती रही, उन सब का भी एहतसाब होना है। तो अगर आज जो मेन क्रेडिट है वो तो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब को दिया जाना चाहिए, जो उन्होंने अपनी ईमानदारी साबित की और वो अपने इदारे के चीफ जस्टिस भी हैं। उन्होंने इंसाफ किया कि पाकिस्तान पहले है, इदारा बाद में, इदारे पाकिस्तान से बड़ा कोई नहीं है। तो पाकिस्तान का सबसे ताकतवर बुत गिराने नहीं जा रहे, गिरा दिया है ऑलरेडी। तो सियासी तौर पे तो लावारिस और यतीम हो गई आज पीटीआई, और बैकबोन तोड़ दिया आज पीटीआई की। 40% पाकिस्तान के जो मसले हैं, जिसमें पोलराइज्ड है, नेगेटिविटी है, गालम गरोज है, आग जलावा है, लड़ाई झगड़ा है, वो आज कंटेन हो जाएगा, कंट्रोल हो जाएगा। वाडा साहब, एक अगर थोड़ी सी रोशनी डालें, क्योंकि आप बड़े क्लोजली देखते रहे हैं पीटीआई को, थोड़ी सी हमें बताएं कि किस किस्म का इन्फ्लुएंस था पीटीआई के ऊपर, क्योंकि आप बहुत बड़ा वर्ड यूज करें कि यतीम हो गई है। सो एग्जैक्टली क्या पेट्रोनेज थी, सर बताएं। ये फैज हमीद हो गए, बानी पीटीआई हो गए, जिनबूत हो गए, और कुछ और बाप जो मुल्क के बाप बने हुए हैं, जो खुद करप्शन में गिरे हुए हैं, शराब में गिरे हुए, रिश्वतों में गिरे हुए हैं, अपने बच्चों को कत्ल और गारत के अंदर छुपाने में लगे हुए हैं, इनकम टैक्स की वायलेशंस हैं, क्या कहते हैं, जाली डिग्रियां हैं। ये कौम के सारे बाप है ना इस मुल्क के अंदर, वो अब अपने बाप ढूंढेंगे। अगर ये बुत गिरा है तो बाकी तो बौने हैं। ये बड़ा क्लियर स्ट्रेट मैसेज है अक्रॉस द बोर्ड, अकाउंटेबिलिटी विल नॉट स्टॉप, पाकिस्तान कम्स फर्स्ट, पाकिस्तान पहले, बाकी चीजें बाद में। नंबर 1। नंबर 2 ये कि अब मैं आपको वापस दावा कर रहा हूं कि 9 मई के ऊपर ठोक बजा के एहतसाब होगा, जिसकी कनेक्टिविटी के अंदर फैज हमीद, इमरान खान और दीगर। अब इमरान खान साहब आपको लेटे हुए नजर आएंगे, गोले गंडे की तरह शोए और शक्कर और अलग अलग रंगों के अंदर भरी हुई ठंडी ठंडी बातें करते हुए नजर आएंगे, एक दूसरे के ऊपर इल्जाम देते हुए नजर आएंगे। जो केपीके के सीएम है, जो बाहर हिला के चढ़ाई करने की इस्लामाबाद में बातें करते थे, वो बिल्कुल ठंडी दाग की तरह बैठ जाएंगे। वो भी एक गोला गंडा होगा छोटा सा। उमर अयूब साहब की गोला गंडा तो वो पहले ही बन चुके थे, यूटर्न हो चुका था। तो अब आपके अंदर फिर व्लॉगर्स हैं, ब्लॉगर्स हैं, एक साथ खातून एंकर हैं, बाकी मेल एंकर हैं जो इस कॉन्स्पिरेसी का हिस्सा हैं। तो वो सब का घेरा तंग हो गया है। और जो बैरून मुल्क हैं, ब्लॉगर्स और व्लॉगर्स और ये सारे कैंपेन चलाने वाले, उनके लिए भी पॉलिसी, कानून और अपॉइंटमेंट्स की जा चुकी हैं। तो अब रेस्ट एश्योर कि पाकिस्तान की ना मजीद बदनामी होगी। 40% पाकिस्तान के अंदर नेगेटिविटी आज खत्म हो जाएगी। 9 मई मेरा दावा है, उस पर इन कनेक्शन विद फैज, इमरान खान एंड अदर्स। जो पौने हैं उनकी बारी आने वाली है, जो पुष्पनाई कर रहे हैं इसकी। अरशद शरीफ का केस खुलने वाला है, इंशाल्लाह शहीद को इंसाफ मिलेगा। जो धरने के दौरान कॉलें की गई अंदर इमरान खान साहब को, उनका पर्दाफाश होगा। ये 2014 के धरने की बात कर रहे हैं आप या बाद वाले धरने की? मैं पहले धरने की बात कर रहा हूँ। जो बेईमान है, धुले में नहा रहे बेईमानी के अंदर, करप्शन के अंदर, फरेब के अंदर, कत्ल गारत के अंदर, और ईमानदार फरिश्ता बता रहे हैं अपने आप को, उनका एहतसाब होने जा रहा है। और क्या कोई बड़ा केस इमरान खान साहब के ऊपर जिन लोगों ने फायरिंग की, उनके अपने प्यारे ट्रस्टेड लोगों का, वो खुलने वाला है। तो और इसके लिए कुछ सालों की जरूरत नहीं है, यहाँ हफ्तों और महीनों की बात। ये क्या कोई ट्रायल, कोई बड़ा ट्रायल किसी सियासी शख्सियत का मिलिट्री कोर्ट में भी होने जा रहा है?
یہ ایسا بالکل پاسبل ہے, اس کے اندر دو رائے نہیں ہونی چاہیے. جب تمسخر فوج کا اڑایا ہے, جب اس کی عمارتوں کو آگ لگائی ہے, تو میرا باپ تو جا کے صاف نہیں کرے گا نا. اگر میری اور آپ سے لڑائی ہوتی تو ہم ایف آئی آر جا کے کٹاتے پولیس کو, فوج کو تو نہیں جا کے کٹاتے. اس طرح فوج کے اوپر کوئی حملہ ہوا ہے تو فوج اس کا جواب دے گی, ہم تو نہیں دیں گے. کورٹ پہ حملہ ہوگا تو کورٹ جواب دے گی اس کا. انہوں نے اپنا جوڈیشل کاؤنسل بنایا ہوا ہے, تو سب کے ادارے ہیں. تو یہاں کیسے ہو سکتا ہے کہ آرمی کے اوپر ایکشن ہوا ہے, آرمی کے اوپر سب کچھ ہوا ہے؟ اور دیکھیں بہت سنگین الزامات ہیں. یہ ٹاپ سٹیا کیس تو ایک چھوٹا سا معمولی سا کیس ہے میری نظر میں. یہ ریلیونٹ ہے ہمارے لیے. آرمی ایکٹ کی خلاف ورزی مینس ویری کلیئرلی کہ ٹھوس شواہد موجود ہیں, بلیک اینڈ وائٹ, اور بھی بہت کچھ موجود ہے. سو اب پاکستان پہلے یہ نعرہ ہے, اس کے بیچ میں جو آئے گا وہ بلڈوزر کے نیچے چلا جائے گا. میں آپ کو بار بار ہی کہہ رہا تھا, میں بار بار اگست کی ڈیٹ دے رہا تھا, سپٹمبر آپ کو بول رہا تھا. ابھی یہ شروعات ہے. میں نے آپ کو ایک فیمیل اینکر, کچھ میل اینکر, کچھ ویلاگرز, کچھ بلاگرز, وہ سب آپ کو پاکستان میں پازیٹیوٹی نظر آئے گی. دیکھیں ہمارا دوست ملک ہے جس کو ہم بہت اپریشیٹ کرتے ہیں, میں تو بہت کرتا ہوں, سعودی عربیہ اور دبئی کو, کہ انہوں نے اپنے ملک میں کہا ہم پاکستان فوج کے خلاف بات سنیں گے. انہوں نے اپنی قوم کو کہا ہے کہ اپنے ملک کے بارے میں کوئی بات نہیں, ایکشن کیا. اس کا مطلب اپنے ملک کو بدنام نہیں کر سکتے آپ, اسی لیے وہ ملک زیادہ ترقی کریں. ہمارے ملک کے اندر ساری بدنامی, ساری تکلیف سے دشمن کی ضرورت نہیں ہے, ہم خود کر رہے تھے. اور جتنی باقی پولیٹیکل پارٹی ہیں ان کو بھی پتہ چل گیا کہ اب سیدھی سیدھی پیاری پیاری معصومیت سے سیاست کرو, باپ بننے کی کوشش نہ کرنا, کیونکہ جو باپ بنے ہوئے ہیں آج کے دن وہ اپنے باپ ڈھونڈیں گے بہت جلدی. رائٹ والد صاحب, ایک کوئک کویسچن ٹو ریپ دس اپ, اینڈ تھینک یو فار آپ نے ڈیٹیل ڈسکشن کی ہے. صرف یہ بتا دیں کہ جو ایک یہ بڑی انٹرسٹنگ لائن ہے ایس پی آئی کی پریس اسٹیٹمنٹ میں کہ ملٹیپل اوکیزنس پر اسٹیبلشڈ ہے کہ آپ نے اپنے آرمی ایکٹ کی خلاف ورزی کی ہے. یہ ملٹیپل اوکیزنس میں 9 مئی بھی ہے. اٹس انڈرسٹوڈ نا, اٹس بلیک اینڈ وائٹ. اس میں کوئی راکٹ سائنس کی ہمیں بہن ضرورت نہیں ہے. اس کا مطلب یہ کہ کسی کا اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد ملک کے اندر کسی کا باپ نہیں روک سکتا, نہ باقی چیزیں روک سکے گا, نہ یہ روک سکے گا. بلڈوزر چلے گا اسپائکس والا. رائٹ, ویری کلیئر. رائٹ, تھینک یو سو مچ. سو نعیم حیدر پنچوتا صاحب, آج کی جو ڈیولپمنٹ ہے, اینڈ صحیح خبریں ہوتی ہے فیصل وارڈ صاحب کی, وہ کہہ رہے ہیں ڈائریکٹلی آپ لوگوں کو نقصان ہونے جا رہا ہے اس سے. دیکھیں بہت شکریہ, بڑی مہربانی فری آپ نے موقع دیا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جس نے جتنا جو کچھ کرنا تھا وہ تو اس نے کر لیا. ہمارے اوپر کیسز بھی بنا دیے گئے 9 مئی کے حوالے سے کہ آپ قصوروار ہیں, ہمارے پاس شواہد ہیں. وہ شواہد تو آج تک ہم نے نہیں دیکھے کہ کہیں کورٹ آف لاء کے اندر لے کر آئے ہوں. سیکنڈ بات یہ ہے کہ ہم جیل میں بھی پڑے ہیں, ہمارے لوگوں کو اٹھایا بھی گیا ہے, اغوا بھی کیے گئے, پارٹی کے اوپر کریک ڈاؤن بھی کیا گیا ہے, لوگوں کی وفاداریاں چینج کرنے کے لیے کیا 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 گیا ہے. اس وقت آپ دیکھ لیں کہ الیکشن کے اندر جو دھاندلی کی گئی, پھر مخصوص نشستوں والی معاملہ جیسے چھینا گیا, پھر اب آپ دیکھ لیں کہ سپریم کورٹ کے اندر ہمارے جو جیتے لوگ ہیں وہ ہروائے جا رہے ہیں, اور مزید بھی یہ سلسلہ آگے بڑھے گا. لیکن یہ ساری مزید ہوگا جو کہ کہا ہے تقریباً 20 سیٹوں کا عمر ایوب صاحب نے. بالکل, دیکھیں اگر دیکھا جائے 3 سیٹیں جو ہیں وہ ہماری گئی ہیں, مزید 6 سیٹیں جو ہیں وہ اسی طرح سے لائن میں لگائی ہوئی ہیں. اس کے بعد کیا ہوگا, تعداد ہو جائے گی ایک 220 کے بعد انہیں 4 سیٹیں اور چاہیے ہوں گی. اس کے بعد 4 سیٹیں کسی نہ کسی طریقے سے نکال کر اور یہ میجورٹی کے اندر آ جائیں گے.